अस्सलाम वालेकुम उस्मान। मैं बिल्कुल जब छोटा सा था ना तब से मेरा शौक़ था कि मैं कुरान मजीद के ऊपर गौर व फ़िक्र करूँ, कुरान मजीद के अल्फाज़ को डिटेल में समझने की कोशिश करूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इतनी मदद की, इतनी ज़बरदस्त मेरी मदद की अल्लाह ताला ने कि आप लोग देख सकते हैं कि मैं रिसर्च करके कुरान मजीद के अल्फाज़ ख़ुद भी सीख रहा हूँ और आप लोगों के साथ भी शेयर करता हूँ। मुझे तकरीबन साल से ज़्यादा हो गया और मैंने कुरान मजीद के कई अल्फाज का तर्जुमा कई अल्फाज के मीनिंग्स और अक्सर अल्फाज के आपस में डिफरेंसेस वो भी आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। पिछले 1 साल से तकरीबन ज़्यादा का अर्सा हो गया और प्रमोशन भी हुई है मेरी इस दौरान में। सिर्फ मैं आप लोगों के साथ मीनिंग्स शेयर नहीं कर रहा रिसर्च करके, बल्कि मैंने अब एक ऑनलाइन स्टोर भी शुरू किया इस्लामिक बुक्स का और बहुत ही कम रेट्स पर ये बुक्स आप लोगों के साथ मैं आप लोगों के लिए रख रहा हूँ ऑनलाइन, ताकि आप लोग भी परचेज़ करें और कुरान मजीद का इल्म हम लोग सीखें और दूसरों तक पहुँचाएँ। और आर्यतन भी ले सकते हैं, यानी अगर किसी के पास किसी के पास पैसे नहीं हैं लेकिन वो ये बुक्स लेना चाहते हैं तो मेरे ऑनलाइन स्टोर पर ऑर्डर दे दें, बुक्स मैं उन तक पहुंचा दूंगा। पैसे की बिल्कुल फ़िक्र ना करें, इस्लामिक बुक्स हैं, पढ़ें और दूसरों तक भी ये बातें पहुंचाएं। मेरे पास जो कुछ इस्लामिक बुक्स हैं अभी वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ और फिर एक और बात भी शेयर करता हूँ कि जो कमेंट मिल रहे हैं उससे रिलेटेड। अभी जो मेरे पास बुक्स हैं उसमें है सही बुखारी शरीफ, कामूसुल कुरान, ये लोएस्ट रेट पर मिल रही है अभी फ़िलहाल। मेरे पास जो बुक्स हैं उनमें ज़्यादातर थोड़ी सी कीमती बुक्स हैं, रेफरेंस बुक्स हैं सारी। मुफरदातुल कुरान, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बयानुल कुरान, डॉक्टर इसरार अहमद साहब की सीरत नबी जो है ये मौलाना शिबली नुमानी और इलामा सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह अलैहिमा की है। सही मुस्लिम शरीफ, सुनन निसाई शरीफ और सुनन इब्न माजा। अब कमेंट ये था कि किसी ने पूछा था कि आपके पास जो ये बुक है मुफरदातुल कुरान, ये उर्दू में है कि नहीं। तो ये बिल्कुल उर्दू में है और मैं भी इससे सीख रहा हूँ। जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ उसमें से अक्सर वीडियोस के अंदर आप लोग देखेंगे कि मुफरदातुल कुरान बाय इलामा रागिब अल इस्फहानी, इस बुक का रेफरेंस ज़रूर आप लोगों को नज़र आएगा। ये आप लोग चेक कर सकते हैं, ये इसका उर्दू में तर्जुमा मेरे पास अवेलेबल है और कुछ भी वर्ड आप लोगों ने, जैसे ये हदद का वर्ड है अल-हद्दु, इससे आप लोगों ने सीखना हो तो इसमें उर्दू तर्जमे के साथ मुकम्मल तशरीह मौजूद है। एक किस्म की तशरीह है हर लफ्ज़ की, इसके मादे के साथ जो अरेबिक मादा है उसकी बेसिस पर यहाँ पर आप लोगों को मीनिंग्स डिटेल में नज़र आएंगे। अब मैं थोड़ा सा आप लोगों को बताता हूँ कि आम डिक्शनरीज़ जो हम लोगों के पास होती हैं और मुफरदातुल कुरान जो इलामा रागिब अल इस्फहानी साहब की बुक है उसके अंदर थोड़ा डिफरेंसेस बता देता हूँ ताकि आप लोगों को समझ आ सके किस तरह ये आप लोगों को हेल्प कर सकती है। फ़र्ज़ करें रजू वर्ड है, रजू, ये अगर हम कामूसुल कुरान डिक्शनरी में देखते हैं तो इसमें मुख्तलिफ़ वर्ड्स आप लोगों को नज़र आएंगे। यहाँ पर आप लोगों को नज़र आ रहे रजा, रजा वो फिरा, लौटा, फिर इधर और यहाँ पे सारे वर्ड्स आप लोगों को नज़र आ रहे हैं। तो ये मीनिंग्स तो हैं कामूसुल कुरान में। इसी तरह हम लोगों के पास अगर आप लोग ये डिक्शनरी देख लें मिसबाहुल लुगात, इसमें भी आप लोगों को रजा से रिलेटेड मुख्तलिफ़ मीनिंग्स नज़र आएंगे। रजा, तुरजा, राजअहू। लेकिन अगर आप लोग देखते हैं मुफरदातुल कुरान तो इसमें डिक्शनरी की मीनिंग्स के साथ साथ आप लोगों को कुरान मजीद से रेफरेंसेस भी मिल रहे हैं और मुख्तलिफ़ वर्ड्स इस अरेबिक मादे के साथ उन्होंने एक्सप्लेन किए हैं। तो ये अगर आप लोग पढ़ते हैं तो आप लोग कुरान मजीद से भी रिलेट कर रहे हैं बात को, और कुरान मजीद को समझने में यहीं पर आप लोगों को, मतलब यही अगर बुक आप लोग पढ़ते जा रहे हैं तो कुरान मजीद को समझने में आप लोगों को साथ साथ मदद मिलती जा रही है। और कई जगहों पर आप लोगों को बड़े क्लियरली डिफरेंसेस भी नज़र आएंगे एक वर्ड और दूसरे वर्ड के अंदर। इस किताब के शुरू में आप लोग देखेंगे कि लिखा है कि मुफरदात में रागिब इस्फहानी रहमतुल्लाह अलैह ने तकरीबन 1589 मवाद से बहस की है। कुरान मजीद की आयत तो साथ बयान की ही हैं, इसके अलावा मौलिफ़ ने
الفاظ کی تشریح کے سلسلے میں اشعار، محاورات اور احادیث کو بھی بطور شواہد پیش کرتے ہیں، اور بعض علماء تفسیر و لغت کے اقوال بھی بطور تائید پیش کرتے ہیں، اور بعض مقامات پر وضاحت کے لیے اختلافات قراءات کو بھی زیر بحث لاتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ اکثر آپ کو ایسا بھی ملے گا کہ کہیں تھوڑا کمپیریزن سے بات سمجھانے کے لیے انفارمیشن ملے گی اس بک میں۔ تو اگر فرض کیا آپ لوگ نفس کے میننگز کے اندر جاتے ہیں تو یہاں پر آپ لوگ دیکھیں گے قرآن مجید سے ایک آیت بیان کی ہے، وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون، اور اس کے ترجمے میں ہے تو نعمتوں کے شائقین کو چاہیے کہ اس سے رغبت کریں۔ اب یہاں پر جو نفس متنافسون ورڈ ہے، اسے انہوں نے بتایا کہ یہ تقریباً ریلیٹ کر رہا ہے دوسرے مقام پر قرآن مجید میں جو بات ہو رہی ہے، سابقوا الی مغفرۃ من ربکم، بندہ اپنے پروردگار کی بخشش کی طرف لپکو، بندو اپنی پروردگار کی بخشش کی طرف لپکو۔ تو یہاں پر فلیتنافس المتنافسون تیزی سے جانے کے میننگز میں تقریباً آ رہا ہے، اور وہ سابقوں سے ریلیٹ کر رہا ہے، تو بات سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے۔ ایک اور ڈفرینس آپ لوگ نوٹ کریں گے عام ڈکشنریز میں اور اس مفردات القرآن ڈکشنری میں۔ اگر فرض کیے کوئی عام ڈکشنری دیکھتے ہیں تو عموماً اس کے نیچے ساتھ ساتھ ریفرنسز نہیں ہوتے، اور مفردات القرآن میں جو یہ ترجمے والا ایڈیشن ہے جسے آپ لوگ مجھ سے آن لائن بھی پرچیز کر سکتے ہیں، اور عموماً جو آن لائن سائٹس ہیں ان کی نسبت کافی لو ریٹ پر آپ لوگ مجھ سے یہ لے سکتے ہیں۔ اس میں دیکھیں نیچے ساتھ ساتھ ریفرنسز بھی دیے ہوئے ہیں، اگر فرض کیا کسی شاعر کا حوالہ دیا ہوا ہے یا کسی اور شخص کی بات ساتھ بیان کی ہے تو نیچے ریفرنسز بھی ہیں، آپ لوگ اسے پر مزید بھی سرچ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک اور بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے اس ڈکشنری کا، جو صرف قرآن مجید کے اوپر ریسرچ کرنے میں آپ کو مدد نہیں کرے گا بلکہ ریفرنسز بھی دے گا تاکہ آپ لوگ مزید آگے ریسرچ کریں اور دوسروں کو بھی وہ ریفرنسز کے ساتھ بات کریں۔ تو یہ مفردات القرآن از علامہ راغب الاصفہانی کے بارے میں تھوڑی انفارمیشن تھی۔ آپ لوگ مجھ سے بھی لے سکتے ہیں، اس کے علاوہ آن لائن سٹور سے یا کسی بھی بڑی بک شاپ سے۔ یہ امید ہے آپ لوگوں کو یہ بک مل جائے گی۔ قرآن مجید پر خود بھی ریسرچ کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں اور عمل بھی کریں اور دوسروں کو بھی سکھائیں کہ یہ عمل کرنے والی کتاب ہے، اس سے زندگی بن جاتی ہے، اس سے آخرت بھی بن جاتی ہے۔ تو یہ آپ لوگ کے لیے انفارمیشن تھی، کمنٹ بھی آیا تھا تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لوں، اور آپ لوگ مجھے بھی سپورٹ کر سکتے ہیں کیونکہ میں بھی قرآن مجید پہ ریسرچ کر رہا ہوں اور الفاظ کے معنی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، اور سپورٹ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ میری ویڈیوز کو آپ لوگ دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور اگر شیئر نہیں کرتے تو فیڈ بیک دیں، اس طرح بھی سپورٹ کر سکتے ہیں آپ لوگ مجھے کہ مجھ سے اگر کوئی غلطی ہو رہی ہے تو وہ بتائیں، اگر اچھا کام کر رہا ہوں تو اس کے لیے انسپائر کریں، مزید انسپریشن ملتی ہے آپ لوگوں کی بات سے، اور اس طرح بھی سپورٹ کر سکتے ہیں کہ میرا آن لائن بک سٹور ہے تو اس سے آپ لوگ بکس پرچیز کریں، اور اس میں پلس پوائنٹ یہ ہے کہ کیش آن ڈلیوری پر آپ لوگ یہ لے سکتے ہیں، آپ لوگ ڈور سٹیپ سے اٹھا سکتے ہیں، میرے ڈور سٹیپ سے اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آریتن بھی لے سکتے ہیں، کسی کے پاس اگر فوری طور پر پیسے نہیں ہیں اور وہ بکس لینا چاہتے ہیں تو وہ مجھے میسج کر دیں، بکس میں سینڈ کر دوں گا، پیسوں کی فکر نہیں کرنی، پیسے انشاءاللہ جب بھی آپ لوگوں کے پاس ایزیلی ہوں گے آپ لوگوں نے پے کر دینے ہیں، اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم۔